80,000 rupees गसान per month खर्च अकिस heroin युस नफर आस यूज कर 5-7 पेशेंट्स 2015 मज तमन मज कोर सर्वे कि मैरिड पेशेंट्स तम ऑलमोस्ट अगर मे याद 40% पेशेंट्स मैरिड सर गोडनिच कथ वनकन नशा मुक्त भारत अभियान स्टार्ट को गवर्नमेंटन स्टार्ट कोर कूता जरूरी वनकन वन कि लकट बच्चे वनकस यूज कर सबस्टेंस तम गसन यम सबस्टेंसेस यूज कर सिगरेट या अल्कोहल तम कर एक लट ट्राई तमन तम सात बासान कि यह थोड़ा मज हिू मिलान या अगर कंस स्ट्रेस आस तमिस बासान कि अमि थोड़ा फर्क गसान पत् अड़न गसान आदत हिू गसान अमुक एडिक्शन ट्रीटमेंट फैसिलिटी मज 6300 पेशेंट रजिस्टर्ड तथ मज हार्डली 20 to 30 फीमेल पेशेंट्स फैमिली सपोर्ट इन द सेंस कि अगर बच्चे कह इन्वॉल्व अमिस नुन ट्रीटमेंट खतर अत मज स्टिग्मा थवन कह छुपावन कह मोज सोद बिचोर तमिस पाई कि मोन नीचू मोन कूट ड्रग कर तमिस मालिस मज कत मेल सह साइन कि शायद मोन नीचू या कूड़ ड्रग एडिक्शन में इन्वॉल्व गोमुत या किस ड्रग में ज़्यादा यूथ अभी मुलवस है इज इट हीरोइन कोकेन और जो चर्स वट एवर दे कंज्यूम कुम केस से ज़्यादा 60 to 70% इंजेक्शन यूज कर 10 to 19 years एज एडोलसेंट्स यमन मज ज़्यादा क्या युंद इफेक्ट एक्सपेरिमेंटल यूज कर युंद इफेक्ट पीयर इन्फ्लुएंस फ्रेंड तमन पे ज़्यादा थोड़ा यसान इंडिपेंडेंट बनन आप भी उस एज से गुजरे होंगे माशाल्लाह ये तुम स्कूल पढ़ान ये तुम मेडिकल कॉलेज में पढ़ान मगर शायद अजकिस अमिस मेडिकल कॉलेज किस या कुन ते आर्ट्स कॉमर्स कॉलेज किस या स्कूल के शुरिस टेम्परामेंट यूता वीक गोमुत शायद तम वक्त यूता वीक किया अग बर्दाश्त लेवल निभावन चलो सरन को रोब यह सर कहें वन मल मोज को रोब कहें वन मगर आज इमीडिएट रिएक्शन दिवान अजुक शुर सर क्या वजह आप इंस्टाग्राम पे क्या देखोगे यूट्यूब पे ती पे तोड़ सह ऑटोमेटिकली हावन सह कंटेंट कूता इन्फ्लुएंस अकिस इंसान सन्दिस दिमागस पे कर सर वन कह ड्रग एडिक्ट सह यह तह निश मगर मन खोचुन वन तह निश कचा प्राइवेसी इन द सेंस कि यह गस पाई लगन कि यह डॉक्टर सबस नश गस ड्रग एडिक्शन अत मज गोमुत इन्वॉल्व। अस्सलाम वालेकुम आदाब, मैं काशिफ और आप मुझे देख रहे हैं रेडियो राब्ता के डिजिटल मीडिया हैंडल्स पे एंड नशा मुक्त भारत नशा मुक्त कश्मीर। और रेडियो राब्ता की कोशिश यही हमेशा रही है कि जितना हमसे हो सके कंट्रीब्यूट करे इस काज में, चाहे वो स्टूडेंट्स के साथ बात करना हो, ड्रग एडिक्ट्स को यहाँ बुलाना। एंड आज वी आर हाईली थैंकफुल टू डॉक्टर हैदर who is the medical officer of addiction treatment facility department of psychiatry GMC Anantnag Fly sir, thank you very much. Thank you it means a lot क्योंकि एक मैसेज पे आप यहाँ पे आ गए and you are contributing to this cause and I know कि आप awareness create करना चाहते हैं लोगों में कि ये मसला है क्या, एक्चुअली इसकी जड़ क्या है। तो फर्स्टली बिफोर स्टार्टिंग यहां तह मुतलिक जान कि तुम कत जमित कत बड़मित डॉक्टर यस जर्नी यह कत गई। शुक्रिया काशिफ, मे नाव डॉक्टर आफाक हैदर। तो इंट्रोडक्शन दिसवो तुम बहुत जामुत ये अनंतनाग इस्लामाबाद तो मेन स्कूलिंग गमस ये लोकल स्कूल इकबाल मेमोरियल स्कूल, तम पे मे अलीगढ़ पढ़मुत 10th 12th तम तो पे मे कोर्मुत डिग्री जम्मू का कॉलेज पे। AMU people all around, let me tell you this वो शायद कोई जगह नहीं है जहाँ AMU has contributed a lot to this country. It has affected lot of. It has contributed क्योंकि जहाँ भी मैं जाता हूँ आप सबको मालूम होगा, I usually speak to educators, professors या VC या सुचुन मैं बस कहाँ जाए ये तो मैं वुश I am from AMU. So thank you very much for coming. Sir, गोडनिच कथ वनकन नशा मुक्त भारत अभियान स्टार्ट को गवर्नमेंटन स्टार्ट कोर कूता जरूरी वनकन यह 100-day प्रोग्राम नशा मुक्त यह गो 10 अप्रैल पे गो यह स्टार्ट। अत मज मेन वो रैलीज गसान, मेन प्रोग्राम्स गसान, मेन यहुंद मकसद कि प्रिवेंशन वन कि वनकस ज़्यादा जरूरी प्रिवेंशन क्या यम सात पे लेट स्टेज ये डिपेंडेंस वन पे मुश्किल ये वापस ट्रीटमेंट कर पे मुश्किल वन कि लकट बच्चे वनकस यूज कर सबस्टेंस तम गसन सबस्टेंसेस यूज कर या
تِم گژھن اِنِشیشن گژھِ گژھٕنۍ واریاہ لیٹ. تَمی چھِ أسۍ وَنان کہِ یِم پروگرامٕز ایویرنیس گژھٕنۍ, ایویرنیس اِن دَ سینس کہِ اَسہِ گژھِ تَرُن فِکرِ کہِ یِمن سۭتۍ کیاہ کیاہ بیڈ اِفیکٹٕس چھِ گژھان سوسایٹی منٛز, اِنڈِوِجؤلی کیاہ چھِ اِفیکٹٕس گژھان, فیملی منٛز کٕم کٕم اِفیکٹٕس گژھان. تَمی موٗجوٗب چھِ أسۍ وَنان کہِ ایویرنیس چھِ ضروٗری. بیٚیہِ ایویرنیس چھِ اِن دَ سینس کہِ فار ایگزامپٕل اگر ایویرنیس اگر کانٛہہ بَچہِ چھُ اَتھ منٛز اِنوالو گژھان't تٔمِس خٲطرٕ کٕم ٹرٛیٖٹمٮ۪نٛٹ چھِ ایویلیبٕل, بیٚیہِ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو ایویلیبٕل کٔرِتھ, بیٚیہِ رِہیبلِٹیشنَس منٛز کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو پَتہٕ أسۍ ہیلٕپ کٔرِتھ حظ. سر وشنو شیون ڈیٹا جو آیا ہے آپ کو بھی مجھ سے زیادہ اس کی نالج ہوگی کہ ینگ جنریشن سن یعنی کہ سکول کالج یونیورسٹی تان تہِ گژھو نہٕ أسۍ کینٛہہ سکول تہٕ کالج مطلب 17 18 19 to 25 یم شُرۍ لڑکہٕ تہِ لڑکی تہِ یم چھِ زیادٕ وٕنکٮ۪ن اتھ منٛز ڈرگ اڈکشنس منٛز اِنوالو. سر یہِ کوٗتاہ پوٚز چھُ تہٕ امیِکۍ وجوٗہات کیٛاہ چھِ؟ یُس تہِ آسہِ یہِ چھُو تُہۍ صحیح وَنان کاشف صٲب, کیٛازِکہِ یِم چھِ ایڈولسنٹ, اَتھ چھِ ایج یُس وَنان چھِ یہِ چھِ آسان یہِ چھِ ایٚکٕسپیرِمٮ۪نٹَل ایج, اَتھ منٛز چھِ یِم ایٚکٕسپیرِمٮ۪نٹ کَران. یِہُنٛد چھُ آسان یُس یہِ پرٛی فرنٹل کاٹٮ۪کس چھُ آسان یَتھ وَنان چھِ کہِ سُہ چھُ وَنان سیلٕف ریگولیشن, سُہ چھُ وَنان یہِ چھا ٹھیٖک چیٖز کِنہٕ غلط چیٖز, سُہ چھُنہٕ آسان پوٗرٕ ڈیولَپ گوٚمُت کینٛہہ. سُہ ایج چھِ أسۍ وَنان 10 to 19 years یِم ایج چھِ یِم چھِ آسان ایڈولسنٹٕس. یِمنٕے منٛز چھُ زیادٕ کیٛازِکہِ یِہُنٛد اِفیکٹ چھُ آسان, یِم چھِ ایٚکٕسپیرِمٮ۪نٹَل یوٗز کَران, یِہُنٛد اِفیکٹ چھُ آسان آف یِم پِیر اِنفٕلنس, یِمن فرٛٮ۪نٛڈ چھِ آسان تِمن پٮ۪ٹھ چھُ زیادٕ, یِم چھِ تھوڑا یژھان اِنڈِپٮ۪نڈنٹ بَنُن. بیٚیہِ چھِ آسان یِہُنٛد رِسک فیکٹٲرٕس چھِ آسان زیادٕ, فار ایگزامپٕل سینسیشن سیٖکِنٛگ چھِ آسان, لو ہارم ایوایڈنس چھِ آسان, تَمی موٗجوٗب چھِ یِمن منٛز چھُ یِوان زیادٕ. سر میں نے بھی کچھ اسٹوڈنٹ سے بات کی, بہٕ گوٚوُس کینٛژن یونیورسٹین منٛز تہِ پانہٕ کالجن منٛز تہِ, تہٕ یِمن شُرٮ۪ن سۭتۍ کٔر مےٚ پانے کتھ فٔسٹ ہینڈڈلی. مےٚ پرٛژھٕ بہٕ کیٛاہ وجہ چھُ, تہٕ واریاہو لڑکو تہِ تہٕ کوڑیو تہِ ووٚن کہِ گۄڈٕ چھِ یِم سٹارٹ کران فار فن فینٹیسی, أسۍ تہِ وٕچھ ہاو کیٛاہ دٔلیٖل چھِ, کیٛاہ مزٕ چھُ, تہٕ یوٚتام اتھ دلدلس منٛز یِم پانہٕ پھسان چھِ تہٕ پتہٕ ہیٚہن یِم اتہِ واپس نیرُن, یِم چھِنہٕ ہٮ۪کان واپس نیٖرِتھ اتہِ. سر کیٛاہ وجہ چھُ گۄڈٕ میڈِکلی اگر أسۍ کتھ کرو یِمن چھا یہِ کرٛیوِنٛگ آسان کِنہٕ یہِ چھُ ساینس ونان کہِ کانٛہہ چیٖز چھُ انسان وٕچھان بہٕ وٕچھِ اتھ مزٕ کیٛاہ دٔلیٖل چھُ, یوٚتام پتہٕ یِم أتھۍ منٛز چھِ پھسان؟ ریٖزن چھِ یِمے آسان, فار ایگزامپٕل أڑۍ چھِ کران اینجایمنٹ فن موٗجوٗب, کانٛہہ گٔے پِکنِک گٔے چکرس گٔے, تِم چھِ کٲنٛسہِ فرٛٮ۪نٛڈ چھُ آسان یوٗز کران, فار ایگزامپٕل سِگریٹ چھُ یا الکوہل چھُ, تِم چھِ کران اکہِ لٹہِ ٹراے, تِمن چھُ تمہِ ساتہٕ باسان کہِ یہِ چھُ تھوڑا مزٕ ہیوٗ میلان, یا اگر کٲنٛسہِ سٹرس آسہِ تٔمِس چھُ باسان کہِ امہِ سۭتۍ چھِ تھوڑا فرق گژھان. پتہٕ چھُ اڑٮ۪ن گژھان عادت ہیوٗ گژھان امیُک, عادت چھُ ہٮ۪کان گٔژھِتھ, ضروٗری چھُنہٕ کانٛہہ کرِ کانٛہہ اِستعمال کانٛہہ چیٖز, سِگریٹ چے الکوہل کٔر یا کانٛہہ تہِ سبسٹنس کہِ سُہ گژھِ تِم گژھن سٲری اِنوالو. أڑۍ اتھ منٛز چھِ ونان کہِ اگر 100 انسانو کوٚر یوٗز 30% منٛز چھِ چانسز کہِ تِم گژھن ڈِپینڈنس افیکٹِو. سٲری چھِنہٕ یوٗز کران کینٛہہ, أڑۍ چھِ کران اکہِ لٹہِ یوٗز, تِم چھِنہٕ پتہٕ دُبارٕ کران یوٗز کینٛہہ. یہِ چھُ ڈِپینڈ کران کہِ تٔمۍ سٕنٛز اکھ چھِ آسان جینیٹِکس پٮ۪ٹھ تہِ چھُ ضروٗری ڈِپینڈ کران, یُس تٔمۍ سٕنٛز جیٖنٕز چھِ, بیٚیہِ چھُ ڈِپینڈ کران کہِ تٔمۍ سٕنٛز ماحول کیُتھ چھُ, سوسایٹی کیُتھ چھُ, ایویلیبلٹی پٮ۪ٹھ چھُ ڈِپینڈ کران, بیٚیہِ چھُ پانس یُس تٔمِس مِزاج چھُ, تٔمِس ٹیمپرامینٹ کیُتھ چھُ, بچس کیُتھ چھُ, سُہ چھا تتھ چھِ ونان أسۍ ایکسٹرنلایزِنگ آر انٹرنلایزِنگ, سُہ چھا سینسیشن سیٖکِنگ, لو ہارم ایوایڈنس چھےٚ تٔمِس, تِمن پٮ۪ٹھ چھُ واریاہن چیٖزن پٮ۪ٹھ ڈِپینڈ کران. بیٚیہِ چھُ سپورٹ کیُتھ چھُ تٔمِس, أسۍ چھِ ونان کہِ اگر رِسک فیکٹٲرٕس زیادٕ آسن, رِسک فیکٹٲرٕس منٛز چھُ یِوان اڑٮ۪ن چھِ مینٹل اِشوٗز آسان, یُس تۄہہِ ووٚنوُ کہِ اڑٮ۪ن چھِ ڈِپریشن آسان, اڑٮ۪ن چھُ اینگزایٹی ڈِس آرڈٲرٕس آسان, اڑٮ۪ن چھُ سٹرس آسان, تِم چھِ ہٮ۪کان سیلٕف میڈِکیٹ کٔرِتھ, تِم چھِ پانے کران, تِمن چھُ باسان کہِ یِمو چیٖزو سۭتۍ چھُس بہٕ تھوڑا ٹھیٖک روزان. اِن دَ اینڈ چھُنہٕ یِم آسان بیڈ اِفیکٹٕسٕے آسان. سر أزِچ وی کال اٹ جین زی جنریشن اینڈ ڈیٹا یہ ہے کہ یس یہ جنریشن چھِ ان میں اینگر ایشو بہت ہوتا ہے, ٹالرنس بہت کم ہوتی ہے, ٹیچر کچھ بولتا ہے دے گیٹ اینگری, شاید کلاس روم سے ہی بھاگ جاتے ہیں, مول موج میں کیا معمولی یہ گھر سے بھاگ جاتے ہیں, کبھی کچھ زیادہ ہوگا کہ یہ سوسائڈ کر لیتے ہیں. سر کیا ہے یہ جو جین زی, کیونکہ آل اوور آپ دیکھیں گے روزمرہ ٹاپکس اس پہ بنے رہتے ہیں کہ جین زی جنریشن از ویری اینگری, جیسے آپ نے خود بھی کہا کہ یہی جنریشن اس میں زیادہ انوالو ہے. سر واٹ از دا مین ریزن آف اینگر, کیوں غصہ کیوں زیادہ آج کی جنریشن کو آتا ہے؟ جنریشن ووٚنوُ مےٚ تۄہہِ یِہوے, بِکاز یہِ چھِ ایج آف ایڈولسنٹ, یَتھ منٛز چھِ ایکسپیرِمنٹیشن, یِم چھِ یژھان کہِ یِم چھِ اِنڈِپینڈنٹ بَنُن. لیکن سوال ہے سر, آپ بھی اس ایج سے گزرے ہوں گے ماشاء اللہ, ییٚلہِ تُہۍ تہِ ٲسِو سکوٗل پران, ییٚلہِ تُہۍ تہِ ٲسِو میڈِکل کالجس منٛز پران, مگر شاید یُس أزکِس أمِس میڈِکل کالجہِ کِس یا
कुन ते आर्ट्स कॉमर्स कॉलेज किस या स्कूल के शुरिस टेम्परामेंट यूता वीक गुमुत शायद ओस नह तम वक्त यूता वीक किया अक बर्दाश्त अक लेवल निभावन चलो सरन को रोब यह सर कहें वन मल मोज को रोब कहें वन मगर आज इमीडिएट रिएक्शन दिवान अजुक शुर सर क्या वजह यह डिपेंड करान कि गोनेथ यम सात मेंटरशिप टीचर एज मेंटर करान यूज पेरेंट्स मेंटर करान यूज वन सोशल मीडिया रोल सोशल मीडिया मज वनो यथ कल्चरस मज सोशल मीडिया रोल वन थोड़ा चेंज गमित मेंटर्स तम चेंज गमित फॉर एग्जांपल मेंटर्स तम सोशल मीडिया यम आर्टिस्ट्स बाकी एक्टर्स तम इन्फ्लुएंस गसान बिकॉज ऑफ सोशल मीडिया सो वजह मेडिकल साइंस क्या ये बहुत बड़ा सवाल है सर यू कैन आंसर मी दिस जो इंसान इंटरनेट पे देखता है फॉर एग्जांपल फीड ऑटोमेटिकली एल्गोरिदम आपकी क्रिएट हो जाती है आप इंस्टाग्राम पे क्या देखोगे यूट्यूब पे ती शुपा तोड़ सो ऑटोमेटिकली हावन सो कंटेंट कूता इन्फ्लुएंस अकिस इंसान सिंदिस दिमागस पे करन ब्रोट यम सात वुचान मे बासान यम सात लक्चारस खाली टीवी इकवटे वुचान फैमिली सारे इकवटे तुम वुचान क्या प्रोग्राम चलान बे कंटिन्यू प्रोग्राम चलान क्या सो 8 to 10 चलान प्रोग्राम सुई यम पे मोबाइल आव इंटरनेट आव सो अम बड़े इन्फॉर्मेशन गई ज्यादा एक्सेसिबिलिटी इन्फॉर्मेशन आई ज्यादा तथ मज असल इन्फॉर्मेशन तो गलत इन्फॉर्मेशन यम रिस्क फैक्टर्स ज्यादा इन बच्चन रिस्क फैक्टर्स मे वो टेम्परामेंट तम फैमिली मज प्रॉब्लम जेनेटिक्स कॉज फॉर एग्जांपल कंस फादर कर स्मोक यूज या अल्कोहल यूज तमन मज चांस 50% चांस कि तम करें यूज क्या सो डिपेंड कर पे तमन यम फैक्टर्स मिलन पे ज्यादा यम सात तमो क्या तम वुच क्या वीडियो मज रील अड़ सॉन्ग्स तम ज्यादा अत कुन ज्यादा दिवन तम हेकन गसित तो शायद कभी कभार किसी को आपने यूट्यूब से इंस्टाग्राम से देख लिया सिगरेट पीते हुए सो वो वही पैटर्न कॉपी करते हैं यमन बासन कि कूल थोड़ा तो मगर छुन कूल क्या तो मगर एट द एंड ये रिग्रेट पे ही एंड होता है सारा सर मेन चीज अभी हम ड्रग एडिक्शन की बात करेंगे सर फीमेल रेशो बढ़ रहा है तो वुचन कि तोहनी जैसन वारिया केसेस यवन यथ मज तुम वुचन फीमेल्स मज इन्वॉल्व गमस कोड लक्च कोड इन्वॉल्व गमस वैसे यू डोंट हैव टू बी मेल और फीमेल टू डू ड्रग्स दिस इज व्हाट आई बिलीव बट लक्च कोड क्या वी लिव इन अ वेरी कंजर्वेटिव सोसाइटी सर कोड नश वोत ये ड्रग्स तो कत्या केस तह नश फीमेल केसेस कम मगर वुचान टिप ऑफ द आइसबर्ग क्या गोनेथ वन कि अगर एडिक्शन ट्रीटमेंट फैसिलिटी मज 2300 पेशेंट रजिस्टर्ड तथ मज हार्डली 20 to 30 फीमेल पेशेंट्स मगर इस वन दो दह बढ़ान फीमेल रेशोज गैप बिटवीन मेल एंड फीमेल रेशो सह गसान कम अत तमै फैक्टर्स रेस्पॉन्सिबल मेल्स खतर रेस्पॉन्सिबिलिटी तमन मज स्ट्रेस ईजी अवेलेबिलिटी पीयर इन्फ्लुएंस इंपॉर्टेंट फैक्टर सर स्पेशली यम ड्रग केसेस आज क्योंकि आप इसमें आप काम करते हैं किस ड्रग में ज़्यादा यूथ अभी मुलवस है इज इट हीरोइन कोकेन और जो चर्स वट एवर दे कंज्यूम कुम केस से ज़्यादा तो निश गोनेथ यम स्टार्ट यम सात लकट गोनेथ स्टार्ट करान वे स्मोकिंग पे सो स्टेप अप गसान टू चरस यथ वन कैनबिस या गांजा तम करान पे लास्ट ज्यादा यम पेशेंट तम हीरोइन एडिक्शन तमन मज 60 to 70% यम इंजेक्शन यूज करान तमन मज चांसेस पे हेपेटाइटिस बी गसान सी गसान क्या तम नीडल शेयर करान अकिस बेस करान शेयर तमन हेपेटाइटिस गसान बी गसान HIV हेकान गसित तो ज़्यादा यम पेशेंट मोर देन 60-70% पेशेंट्स यम हीरोइन एडिक्शन अत एडिक्शन पोटेंशियल यम कॉस्टली अत मज इकोनॉमिक फॉल आउट हेल्थ प्रॉब्लम्स आपके हिसाब से कितना खर्च एक जो हीरोइन एडिक्ट होता है कितना खर्चा आता होगा उस पे मंथली हीरोइन कंज्यूम करने में क्योंकि आपके पास ये डेटा अगर होगा सर्वे गया 2022 मज इमहैंस करें सर्वे तमो आव वुचन कि 80,000 रुपीज गसान पर मंथ खर्च अकिस हीरोइन नफर यूज कर 80,000 रुपीज तुम कर तो वन पाने कि कूता पेशेंट फॉर एग्जांपल अगर तुम यूज कर सब्सटेंसेस इट इज कॉस्टली
کاسٹ وایِز چھُ پَتہٕ یہِ گژھان پرٛابلِم کہِ پَتہٕ چھُ یہِ چھُ ایویلیبٕل تِمن چھِ أسۍ وَنان کہِ تُہۍ کَتہِ چھُو یوٗتاہ پونٛسہٕ اَنان تَتھ چھِ أسۍ تہِ گژھان حٲران کہِ یِمن یوٗتاہ یہِ خرٕچ چھُ گژھان پٔر منتھ تِمن چھِ اِنکم آسان 10,000 مگر خرچہٕ چھُ آسان 80,000. ٹھیک ہے سر جو میریڈ ہوتے ہیں اب مین یو سی کہ ڈیورس کیسز بہت زیادہ ہو رہے ہیں اور فیس بک پہ ہم دیکھتے ہیں ویڈیو میں ہزار خاندار نشہ کر کے آیا مجھے مارا پیٹا میریڈ کیسز کتنے آتے ہیں آپ کے پاس جو مین اور وومین یمن خاندر چھُ آسان کٔرِتھ اینڈ سٹل وہ اس میں انوالو ہوتے ہیں. اَسہِ کَرے ریٖسنٹلی کَرے اَسہِ لوکَل سٔروے اَسہِ ٲسۍ 507 پیشنٹٕس ٲسۍ اَسہِ 2015 منٛز تِمن منٛز کوٚر اَسہِ سٔروے کہِ میریٖڈ یِم پیشنٛٹ چھِ تِم تہِ چھِ واریاہ آلموسٹ ٲسۍ اَسہِ اگر مےٚ یاد چھُ 40% پیشنٛٹ چھِ یِم میریٖڈ چھِ آسان حظ تِمن منٛز تہِ چھِ واریاہ پرٛابلِم گژھان تِم چھِ اکھ چھِ اِنوالو گژھان یِم سبسٹنسز یوٗز بیٚیہِ چھِنہٕ ہٮ۪کان تِم پَتہٕ پَنٕنۍ ذِمہٕ دٲری چھِ آسان بَچَس سکوٗل فیٖس بَرُن فیملی پَکناوٕنۍ تِمن چھِ گژھان واریاہ اِشوٗز تِمن چھُ سٹرٛس گژھان یِم تِم فیملی مٮ۪مبٲرٕس چھِ یِہٕنٛز سپاوُس چھِ آسان میل ٲسۍتَن فیٖمیل ٲسۍتَن تِمن منٛز چھِ مٮ۪نٹَل اِشوٗز زیادٕ گژھان. سر کیا یِم ڈرٛگ ایڈِکٹٕس چھِ آسان چاہے مین اور وومین اِنفٔرٹِلِٹی ریٹ یۄس تۄہہِ پاے چھو بیٖنگ اَ ڈاکٹر تہٕ آسہِ پاے کہِ اِنفٔرٹِلِٹی ریٹ چھُ وٕنکٮ۪ن واریاہ ہاے کٔشیٖرِ منٛز اَتھ کوٗتاہ اِفیکٹ چھُ یُس کانٛہہ سِگریٹ آسہِ چٮ۪وان یا ڈرٛگ ایڈِکٹ آسہِ کوٗتاہ اِمپیکٹ چھُ تَمیُک پٮ۪وان أکِس میل باڈی پٮ۪ٹھ تہٕ فیٖمیل باڈی پٮ۪ٹھ وین اِٹ کمز ٹُو کَنسیٖوِنگ اَ بیبی. فیٖمیل باڈی پٮ۪ٹھ أسۍ چھِ وَنان کہِ سِگریٹ سموکِنٛگ چھُ وَن آف دَ موسٹ اِمپاٹنٹ کازِز آف میل اور فیٖمیل اِنفٔرٹِلِٹی تَتھ منٛز چھُ الکوہل تہِ یِوان بیٚیہِ چھُ وٕچھنہٕ آمُت کہِ لیٹ میریجٕز چھِ گژھان تَتھ منٛز سُہ تہِ چھُ کاز آف اِنفٔرٹِلِٹی گژھان یا الکوہل چھِ أڑۍ یوٗز کران تِمن منٛز تہِ چھُ کاز آف اِنفٔرٹِلِٹی گژھان. سر جو مین کیونکہ آج یوٗجؤلی ہم کہتے ہیں کہ مٲلِس ماجہِ چھِ اکھ بٔڑ ذِمہٕ دٲری آسان مگر اکھ کتھ چھِ یہِ تہِ سر شاید آسہِ نہٕ کٲنٛسہِ غور اتھ پٮ۪ٹھ کوٚرمُت کانٛہہ مول موج چھُ سیوٚد آسان بِچور تٔمِس چھنہٕ آسان پَیی کہِ میون نیٚچوٗ میون کوٗر چھُ ڈرٛگ کران تٔمِس مٲلِس ماجہِ کِتھ کٔنۍ میلہِ اکھ سۄ ساین اکھ کہِ شاید یہِ چھُ میون نیٚچوٗ یا کوٗر اَتھ ڈرٛگ ایڈِکشن منٛز اِنوالو گوٚمُت یہِ حظ چھُ ڈرٛگ. تۄہہِ واریاہ اَصٕل کوسچن أسۍ چھِ وٕچھان کہِ أرلی ساینٕز کِتھ کٔنۍ اَسہِ کِتھ کٔنۍ ترن فِکرِ کہِ سون بَچہِ یا سٲنۍ بٔچی ما چھِ اِنوالو گژھان گۄڈٕنیتھٕے چھِ أسۍ وٕچھان کہِ سُہ اوس گۄڈٕنیتھ تٔمِس اوس موٗڈ آسان خۄش سُہ اوس ٹھیٖک روزان خۄش سُہ اوس گِنٛدان باقین بَچن سۭتۍ گرِکٮ۪ن بٲژن منٛز اوس بیٚہوان تٔمِس چھِ وۄنۍ موٗڈ چینجِز گژھان تٔمِس چھِ شرارت کھسان جلدی سُہ چھُنہٕ پنٕنِس کمرس منٛز نیرنٕے نٮ۪بر یا تٔمِس ٲسۍ دوس تٔمِس چھِ دوس گژھان چینج تٔمِس چھُ فرٛٮ۪نٛڈ سٔرکٕل گژھان چینج یا سکوٗلس پٮ۪ٹھ چھِ کُنہِ ساتہٕ شِکایت یِوان کہِ یہِ چھُنہٕ سکوٗلٕے یِوان یا تٔمِس سُہ اوس پونٛسہٕ منٛگان سُہ اوس گۄڈٕنیتھ 100 رۄپیہِ منٛگان وۄنۍ چھُ سُہ منٛگان 500 رۄپیہِ یا ٹایم چھُ زیادٕ سرف کران سُہ نٮ۪برٕ یا لیٹ چھُ یِوان واپس یا تٔمِس چھِ آسان تٔمِس چھِ أچھ آسان کُنہِ ساتہٕ اوٚش چھُ وۄزجہِ آسان اوٚش چھُ وَسان یا تۭر چھِ کھسان تِم سِمٹمٕز ہٮ۪کو اگر وٕچھِتھ تَمہِ سۭتۍ ترِ اَسہِ فِکرِ کہِ یہِ بَچہِ ما چھُ کینٛہہ سبسٹنس یوٗز کران یہِ ما چھُ کینٛہہ کران. سر ابھی JMC اننت ناگ میں کیونکہ آپ وہاں پر کام کر رہے تو کتنے کیسز رجسٹرڈ ہے آپ کے پاس اس ٹائم کرنٹلی اگر میں کرنٹ کی بات کروں. اَسہِ چھِ کٔرمٕژ سٹاٹ یہِ ATF کوٚر اَسہِ سٹاٹ فرام اکٹوبر 2022 پٮ۪ٹھ تو ٹِل نو ٹِل یسٹرڈے 2300 پیشنٹ چھِ اَسہِ رجسٹٲرڈ گٔمٕتۍ 2300 پیشنٹ یِم آوُٹ آف وِچ چھِ آلموسٹ چھُ 100 to 200 پیشنٹٕس ڈیلی فال اَسہِ یِوان ڈیلی OPD بیسِس چھِ أسۍ پیشنٹ وٕچھان تِمن منٛز چھِ أسۍ وٕچھان آلموسٹ 2% پیشنٹٕس یِم فیٖمیل پیشنٹٕس چھِ یِوان تِمن منٛز چھِ زیادٕ یِم پیشنٹ چھِ تِم چھِ یِوان ایز ہیٖرویِن ایڈِکشن تِمن چھِ أسۍ پتہٕ گۄڈٕنیتھ اِویلویٹ کران یِمن یا چھُ اَنان کُنہِ ساتہٕ چھُ اَنان یا چھُ کُنُے زوٚن یِوان پیشنٹ چھُ یِوان فرٛٮ۪نٛڈ چھُ آسان کانٛہہ سۭتۍ یا چھِ موسٹ آف دَ ٹایم چھِ یِوان فیملی چھِ سۭتۍ یِوان فادر چھُ آسان سۭتۍ مدر چھِ آسان سۭتۍ پتہٕ چھِ تِمن أسۍ گۄڈٕنیتھ ٹیسٹ ویسٹ کران تِمن سۭتۍ کتھ باتھ کران کیاہ دٔلیٖل کِتھ کٔنۍ گوٚو سٹاٹ کیاہ گوٚو سٹاٹ کیاہ ریٖزن اوس پتہٕ چھِ تِمن أسۍ ٹریٖٹمینٹ دِوان ٹریٖٹمینٹ چھُ آسان اِن دَ فارم آف اکھ چھُ سایکالجِکل ٹریٖٹمینٹ گژھان تتھ منٛز چھِ کاونسلِنگ کران أمۍ سُنٛد یا ماٹِویشن چھُ آسان مین چھُ آسان کہِ یہِ ماٹِویشن یُس أمۍ سٕنٛز ماٹِویشن ٹُو چینج دَ بِہیویر کانٛہہ بِہیویر فار ایگزامپٕل اَسہِ تہِ آسہِ اگر کانٛہہ چھُ ڈاکٹرس چھُ گژھان أسۍ کٲنٛسہِ چھُ ہایپر ٹینشن یا ڈایبٹیٖز تٔمِس چھِ وَنان ژٕ کر سا ماڈِفِکیشن پنُن لایف سٹایل ماڈِفِکیشن کر سا تتھ منٛز گژھِ ماٹِویشن آسٕنۍ فار ایگزامپٕل تٔمِس چھُ وَنان ڈاکٹر ژٕ کر سا ایٚگزرسایز ژٕ کر سا
45 minutes brisk walk kar sa ژٕ ہفتس منٛز 6 لٹہِ تتھ خٲطرٕ گژھِ motivation آسٕنۍ سُہ چینج بِہیویر کرنہٕ خٲطرٕ چھِ أسۍ ونان motivation enhancement therapy تٔمۍ سٕنٛز motivation بڑاونٕچ تٔمِس چھِ ونان کہِ یہِ یُس یتھ منٛز تُہۍ اِنوالو چھُ یہِ چھا ٹھیٖک چیٖز کِنہٕ یہِ چھُ غلط چیٖز سُہ گژھِ پانے گژھُن تٔمِس گژھِ ترُن فِکرِ کہِ مےٚ کیاہ چھُ کرُن مےٚ کیاہ پٕلان چھُ کرُن نتہٕ چھِ أسۍ چھِ سارنٕے کران أسۍ چھِ نصیحت کران تٔمِس گژھِ پانے انٹرنل پانس گژھِ रियलाइजेशन रियलाइजेशन ये भी मेरा मानना है क्योंकि जब तक इंसान को खुद रियलाइजेशन नहीं होगी कि बह छुस गलत कर बह छुस ड्रग्स कंज्यूम कर बह छुस पोंस अत पे वारिया खर्च कर मैं बासन कोई भी दुनिया का सबसे बड़ा अगर रिलीजियस स्कॉलर हो या कोई भी सबसे बड़ा साइकेट्रिस्ट हो डॉक्टर हो कितनी भी काउंसलिंग हो तब तक वो नहीं मानेगा जब तक उसमें वो सेल्फ रियलाइजेशन नहीं आएगी कि जो मैं कर रहा हूँ ये गलत है अड़ छ आसान तमन छ बासान कि अमि सۭتۍ چھُنہٕ مےٚ فرق کینٛہہ اَمہِ سۭتۍ گژھِ نہٕ مےٚ نۄقصان کینٛہہ بہٕ چھُس ٹھیٖک تمی موٗجوٗب چھُ پتہٕ موٹِویشن کران تٔمِس چھِ چینج کران کہِ یہِ گژھِ کرُن سُہ بِہیویر چینج فرام یوٗزِنگ د سبسٹنس اینڈ فرام سٹاپنگ सबसे ज्यादा किरदार फिर किसका है क्या तोह निश डॉक्टर साहब पेशेंट यी सु बे हार्डली बे सु तोह निश घंटस च चलो 2 घंटन पत यम बाकी 23 घंटा सु तमिस फैमिली से दिन पन्न यारन दोस्तन से दिन तम साथ तिहंज रेस्पॉन्सिबिलिटी क्या छ आसन अगर कंस मल खुदा रचन कंस मल सु नेचू छ या कूर छ ड्रग एडिक्शन तमिस मलिस ति छ पाई छ अत मज फस्योमुत दोस्तस ति छ पाई तमिस दोस्त सु तमिस मलिस माज रेस्पॉन्सिबिलिटी क्या छ आसन अत वक्तस तम छ आसान वारिया तम छ प्रोटेक्टिव फैक्टर्स आसान यस फैमिली छ आसान फैमिली सपोर्ट तम साथ करन सु छ वारिया आसान जरूरी फैमिली सपोर्ट इन द सेंस कि अगर बच्चे छ का इन्वॉल्व अमिस छ न्यून ट्रीटमेंट खतर अत मज छ स्टिग्मा थाउन कि छ छुपाउन कह वन फैसिलिटीज एवेलेबल हर डिस्ट्रिक्ट मज फैसिलिटीज एवेलेबल यम फैसिलिटीज यम कॉन्फिडेंशियल आसान बीच विद डिग्निटी इत कन बाकी ट्रीटमेंट गसान फॉर एग्जांपल कंस डायबिटीज हाइपरटेंशन सु ट्रीटमेंट करने खतर गसान हॉस्पिटल इथे कन यम ट्रीटमेंट खतर यस स्टिग्मा अटैच गुमुत विद ड्रग अब्यूज तम सि प्रॉब्लम्स गसान वारिया टू सीक ट्रीटमेंट खतर ट्रीटमेंट खतर वारिया तेल क्या छिमन का अगर ड्रग एडिक्शनस मज इन्वॉल्व कैज इत कन तो एक्सेप्टेंस छ बड़ चीज तमिस इंसानस गो रियलाइज बह छुस वन गलत करन सु छ पर डॉक्टरस निश गसान तमिस आसान दोल पत वचन सारी क्या छ ये ड्रग एडिक्ट आपके हॉस्पिटल में शायद आपने भी देखा होगा तो पब्लिक का बिहेवियर इनके टुवर्ड्स कैसा फिर होना चाहिए वन अगर कशर पर सरेंडर कोर कस गलती हस गई माफी गई वे छुस बह यछन अमि निश नेबर तमन छ पत सु दोल आसन सोसाइटी मज ते वचन एक गलत कोई उनको उठाने के लिए तैयार नहीं है सोसाइटी का बिहेवियर उनके टुवर्ड्स कैसा होना चाहिए यम स्टडीज छ गमस वन छ आमुत ये प्रूव गमुत कि इस एडिक्शन ये क्रॉनिक ब्रेन डिजीज अत मज तम चेंजेस यवन ब्रेनस मज इत कन बाकी क्रॉनिक डिजीज फॉर एग्जांपल कंस डायबिटीज सु क्रॉनिक डिजीज कंस हाइपरटेंशन सु ब्रेन डिजीज या सॉरी सु ये डिजीज या कंस अस्थमा या कंस तिथे कन ये क्रॉनिक ब्रेन डिजीज अत ट्रीटमेंट जरूरत अत मज हेकन रिलैप्स त गसित वारिया लट अस वनान कि कंस हाइपरटेंशन सु दवा खेवन ब्लड प्रेशर दवा तम त्रोजन रेतस खंडस दवा तमिस खस बे ब्लड प्रेशर तिथे कन ये अख डिजीज अत मज रिलैप्स गसान कंस पेशेंट रोजन ठीक वारियस कालस 2 रेतस वरियस कुन साथ गई क्या सिचुएशन लाइफ सिचुएशन गई कह फ्रेंड समख्यो कह तमन ट्रिगर्स गसान यम तम हेकन बे यूज करित तम साथ मानुन कि यह गो फेलियर अमिस वीकनेस अमिस कैरेक्टर ठीक है सु मानुन कि तम साथ मानुन कि यह रिलैप्स अमिस बे ट्रीटमेंट जरूरत सर उसके साथ साथ आपके पास अगर कोई डेटा है क्योंकि हम भी जानना चाहते हैं कि इंडिया मज कथ स्टेटस या कथ यूटी मज हाईएस्ट ड्रग कंजप्शन यह डिपेंड करान कि कुछ सबस्टेंस फॉर एग्जांपल अगर वो अल्कोहल सारे को ज्यादा इंडिया मज अल्कोहल वनान कि 14% ऑफ द इंडियन पॉपुलेशन यूज कोर्मुत 2019 मज सर्वे गो तमो 1 लट कोर्मुत सु यूज इथे कन अगर वो हीरोइन ज्यादा यूज गसान पंजाबस मज या नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स मज बे वुचन आमुत कि कशीर मज वन बढ़न वोल बढ़न दो दो ज्यादा हीरोइन एडिक्शन इस वो तो 5% ऑफ द पॉपुलेशन कश्मीर या जम्मू एंड कश्मीर पॉपुलेशन सबस्टेंस यूज कोर्मुत हीरोइन एडिक्शन सर अभी वनकन गवर्नमेंटन इनिशिएटिव तुलमुत ये पेस पे वनकन काम गसान ड्रग इनिशिएटिवस पे तुम वन डायरेक्टली वाबस्त पान अत
फिर कितनी खुशी मिलती है जब आप देखते हैं उनको पकड़ा जाता है कि मेन सप्लायर शासन उनको पुलिस पकड़ के ले जाती है, बंद करती है, जहाँ जो भी फिर प्रोटोकॉल सेट किया होता है, आपको कितनी खुशी उस टाइम मिलती है फिर, क्योंकि तो यह आसान युन दर्द वुचमुत यम अत मज इन्वॉल्व छ आसान गमित ये इन्वॉल्व क्या अत वन सप्लाई रिडक्शन वन कि वन कि सोसाइटी मज गि ड्रग युन सप्लाई रिडक्शन खतर अत मज इन्वॉल्व आसे बिजनेस आसे कर तुम ड्रग पेडलर्स तम NDPS एक्ट गसान तम सह कि सोसाइटी मज अवेलेबिलिटी क्या अगर इजीली अवेलेबल इंसान बच्चे हेकन ज्यादा कर अवेलेबल इंसान कर कम यूज तमी मज NDPS एक्ट्स या बदल कोटपा ये वन कि सिगरेटन पे टैक्स लागन ज्यादा या लेस दैन 18 years तमिस सिगरेट दिन या कॉलेज अराउंड्स या स्कूल अराउंड्स गि सिगरेट कुन कम इम्पॉर्टेंट सप्लाई रिडक्शन तो डिमांड रिडक्शन कर डिमांड रिडक्शन कि ताकि कह गि कर यूज अगर कह यूज कर सह गि कर यूज तम मूजूब डिमांड रिडक्शन कर तो अगर हम देखेंगे अभी सर कितनी उम्मीद तो कुछ उम्मीद रे ऑफ होप कि वी विल रिकवर फ्रॉम दिस मुझे बासान कि इस प्रोग्राम गो 100 day अभियान कि ऑलमोस्ट ऑल सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी तुम प्रोफेशनल्स तुम सिविल सोसाइटी तुम ट्रेडर्स मे बासान सारवी कोर अत मज शमूलियत ये अभियान तम तरन फिक्र कि लुकन आमुत समझ कि अम सत्या इफेक्ट्स बैड इफेक्ट्स कत्या तो बेशि अम अवेयरनेस तरन फिक्र अवेयरनेस इन स्कूल चिल्ड्रन कॉलेजेस बेशि अम फायदे कि यम सात कह बच्चे अत मज इन्वॉल्व गो तमिस बुर नजर वुचन कह तमिस खतर ट्रीटमेंट अवेलेबल तमिस खतर रिहेबिलिटेशन अवेलेबल तमिस खतर फ्री ऑफ ट्रीटमेंट अवेलेबल मतलब यम सात सह ट्रीटमेंट गि पत गि वापस तथ सोसाइटी मज गसन खतर तथ वन रिहेबिलिटेशन तथ मज सोसाइटी हुंद रोल आसान अमिस कह स्किल्स दिन ताकि यह गि एब्जॉर्व गसन सोसाइटी मज सह मेन चीज कि यह वापस लाइन पे सोसाइटी मज एब्जॉर्व कर तथ खतर रिहेबिलिटेशन अड़ स्किल्स डेवलप कर स्कीम्स गवर्नमेंट स्कीम्स अगर तुम वन पाई स्कीम्स तथ मज मेन रोल NGOs रोल या सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट तुंद रोल तम कह स्किल्स दिवान या सब्सिडीज दिवान फॉर एग्जांपल इन द फॉर्म ऑफ ऑटो रिक्शास मज सब्सिडी दिवान तुम हेकन सह तथ मज यूज कर या स्किल्स कह प्लम्बिंग हेचनावान या बदल कह टेक्निकल कह चीज हेचनावान ताकि तुम सोसाइटी मज वापस सर वन कह ड्रग एडिक्ट सह ये तह नश मगर मन खोचुन इस वन तह नश कह प्राइवेसी इन द सेंस कि यह गि पाई लगन कि यह डॉक्टर सबस नश गई ड्रग एडिक्शन अत मज गोमुत इन्वॉल्व सॉरी काशिफ यह कि सारे ड्रग एडिक्ट वन क्या तम लेबलिंग गसान वन कि यह नफर सब्सटेंस यूज डिसऑर्डर अमिस तकलीफ फॉर एग्जांपल कह पेशेंट सह हे कुन सात नश अवेलेबल फ्रॉम Monday to Saturday OPD 9 to 5 OPD चलान सह पूरा कॉन्फिडेंशियल रोजान विदाउट एनी स्टिग्मा बे ट्रीटमेंट गो ट्रीटमेंट वचन क्या कुछ ट्रीटमेंट रोज अमिस एडमिट गसन नॉर्मली मैक्सिमम 90% यम पेशेंट्स तमन OPD बेसिस ट्रीटमेंट तमन जरूरत पेवान एडमिट गसन कह यमिस ट्रीटमेंट जरूरत पेवान तथ मज कह मेडिसिन फॉर एग्जांपल हेरोइन यूज कर तथ खतर मेडिसिन सह फ्रीली अवेलेबल आसान सेंटरस पे तथ खतर तुम कॉस्टली मेडिसिन मगर फ्रीली अवेलेबल GMC अनंतनाग बे तथ सत काउंसलिंग काउंसलर काउंसल बे अगर कंस साइकेट्री प्रॉब्लम साइकेट्री डिपार्टमेंट हेल्प कर ये मज मेंटल इशूज फॉर एग्जांपल कंस एंग्जाइटी डिसऑर्डर डिप्रेशन सह ट्रीटमेंट कर ठीक सर लास्ट सवाल क्या ये मेरे दिल से ये सवाल आ रहा है कि डॉक्टर जो होते हैं यूजुअली वी सी ऑन फेसबुक बड़ी वायलेंस हॉस्पिटल्स में होती है पेशेंट्स यम आसन थोड़ा बहुत किसी की जान चली जाती है वो उनको पता है कितना एक डॉक्टर को फेस करना पड़ता है रोज़मर्रा की ज़िंदगी में क्या टेंशन कह गुजरोमुत और आप कैसे हैंडल करते हैं उन सिचुएशंस को फिर थैंक यू काशिफ फॉर एग्जांपल डॉक्टर वन मेन तमिस मकसद कि पेशेंट तमिस गि रिकवर गसन तीजा खुशी तमिस मिलान अगर कह पेशेंट बेमार हो सह रिकवर गसन सह असल मगर स्ट्रेस डॉक्टर हज लाइफ मज
पेशेंट ओवरलोड छु वारिया आसान तथ मज छ स्ट्रेस हेकन गसित बे छ कुन सात क्या छ आसान इश्यूज छ आसान पेशेंट रिलेटेड इश्यूज तम हेकन डिस्कस करित मगर वायलेंस शुड नॉट बी like doctors face violence, so how do you tolerate that violence? That's very important because we see, you can answer me this like in your own language, आप अंग्रेजी में भी बोल सकते. How do you face that tolerance from people or general public? Sometimes they get angry, sometimes they create that violence in the hospital. I think बाज़ाब्ता अभी ऑर्डर भी कुछ आया है GMC अनंतनाग में कोई सोशल मीडिया यूज़ नहीं होगा, तो how do you cope up with those situations? तम सात इमोशनली चार्जड हेकन आसित पेशेंट्स या तम से अटेंडेंस विद काम बिहेवियर तमन यूज करान बे मेनली कि एम्पैथी गई आसन टुवर्ड्स द पेशेंट टुवर्ड्स द अटेंडेंट्स अगर एम्पैथी आसि मे लगन मे बासान कि यम चीज़ गसन दोबार कह. I we hope. Look, every profession carries its own weightage. Every profession is very important for our society, whether it be doctor, engineer, जर्नलिस्ट, एवरीबॉडी जो भी अपना काम ईमानदारी से अपनी उस प्रोफेशन की इज्जत करता है, and we always appreciate those people, admire those Attendants people. should not take law in their own hands. There are channels they can कोई grievance होगी they can, but violence should not. चलिए जी, थैंक यू वेरी मच एंड आई होप आप सब ने इस कॉन्वर्सेशन को एंजॉय किया होगा. मेन चीज़ यही थी कि जो ड्रग एडिक्शन अभी उरूज पे है और गवर्नमेंट ने नशा मुक्त भारत 100 दिन अभियान जो चलाया है, एंड वी होप विद इन दीज 100 days वी विल सी अ ड्रास्टिक चेंज. हमने रेडियो राब्ता पे ड्रग यूजर्स को भी बुलाया, वी वेंट टू द कॉलेजेस, वी वेंट टू द यूनिवर्सिटीज़, हमने बच्चों से बात की, उनसे पूछा कि क्या मसला है. आज डॉक्टर साहब ने आपको डिटेल में बोला कि कौन सी एज है जो ज़्यादा इन्वॉल्व रहती है इसमें और क्यों रहती है, पेरेंट्स का क्या रोल है, टीचर्स का क्या रोल है. एंड वो कश्मीरी में कहते हैं, लास्ट में आपको बताऊंगा ये कि सर ये सब हाउ एक सिरा जिला महावतिल मारा है पहन गाँव. सो ये जो नशा मुक्त भारत 100 दिन का अभियान है, ये खाली LG साहब का नहीं है, ये खाली हमारे प्राइम मिनिस्टर का नहीं है, बट इट्स ए कोलैबोरेटिव एफर्ट. देन वी कैन इरेडिकेट दिस मेंस फ्रॉम द सोसाइटी. थैंक यू वेरी मच. अस्सलाम वालेकुम.